अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ हर कोई जाने की ख्वाहिश भी रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं कतर की। कतर जो कि बहुत ही खूबसूरत मुल्क है। अगर आज की सूरत हाल देखी जाए तो 9 सितंबर 2025 को इसराइल ने दोहा कतर में हुसन क़याम के सियासी दफ्तर पर हवाई कार्रवाई की, जिसका मकसद हमास के सीनियर रहनुमाओं को निशाना बनाना था, जो इस वक्त गुजरा जंग में ख़त्म तलाश अमन मवासों में शामिल थे। इस हमले में कम से कम 5 से 6 अफराद हलाक हुए, जिनमें खालिदुल हया के बेटे और एक कतरी सिक्योरिटी एहलकार शामिल हैं। ताहम अहम रहनुमाओं की बज़ाहिर जान बच गई। दोहा और बैनुल अक़वामी बरादरी ने इस हमले को कतरी खुद मुख्तियारी पर हमला और बैनुल अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी करार दिया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने इसे शरीक खिलाफ वर्जी करार देते हुए फौरी जंग बंदी और अमन मुज़ाकरात का मुतालबा किया। इसके अलावा सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, तुर्की, बरतानिया, फ्रांस, यूरोपीय यूनियन और अरब लीग ने इस कार्रवाई की सख्त मज़ामत की। और दोस्तों, कतरी वज़ीर आज़म ने हमले को ज़ाहिरी हमला करार देते हुए कतर की जवाबी कार्रवाई के हक का अंदिया दिया और फौरी तौर पर इलाकाई की ज़रूरत पर जोर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसे एक दुख भरा वाक़या करार दिया और अमरीका की वाशिंगटन टाइम्स पोस्ट पर लिखा गया कि ऐसे हमले अमरीकी और इस्राएली मफादात को नुकसान पहुंचाते हैं, क्योंकि कतर एक अमन भी है और अमरीकी इत्तेहादी भी। ये वाक़या अमन मुज़ाकरात के अमल को शदीद नुकसान पहुंचा सकता है और खिते में कशीदगी को मज़ीद हवा दे सकता है। और दोस्तों, अगर कतर की तारीख की बात करें तो कतर खलीज फाइस के जनूब मगरबी साहिल पर वाक़ एक छोटा मगर अहम मुल्क है, जिसकी तारीख कदीम तहज़ीब इस्लाम के आगाज़ और जदीद दौर में तवानाई के ज़खायर से जुड़ी हुई है। कदीम दौर में कतर का इलाका हज़ारों साल कबल मुख्तलिफ कबाइल और सहराई कौमों का मस्कन रहा। यहाँ दिलमोन तहज़ीब और बाद में मेसोपोटामिया के साथ तिजारती ताल्लुकात के आसार मिले हैं। कतर कदीम दौर से मोती निकालने और माही गिरी के लिए मशहूर था। इस्लाम का दौर 7वीं सदी ईस्वी में इस्लाम की रोशनी कतर पहुंची। ये खिता जल्द ही खिलाफत राशिदा का हिस्सा बना और बाद में अमवी और अब्बासी खिलाफतों के ज़ेर असर रहा। इस दौरान कतर बहरी तिजारत और मोती के सनत के लिहाज से अहम मकाम रखता है। और दोस्तों, वस्ती दौर में कतर ज़्यादातर बहरीन और अमानी सल्तनतों के ज़ेर असर रहा। बाज़ औक़ात पुर्तगाली और बाद में उस्मानी तुर्कों ने भी यहाँ अपना असर कायम किया। मकामी कबाइल जैसे आल सानी ने कतर में अपनी सियासी हैसियत मजबूत की। उस्मानी और बरतानवी दौर में 16वीं सदी से 19वीं सदी तक उस्मानी तुर्कों ने कतर पर जज़ुई असर रखा। 19वीं सदी में बरतानिया ने खलीज में अपनी ताकत बढ़ाई और कतर भी इसके ज़ेर असर आया। 1868 में आल सानी खानदान ने कतर पर अपनी हुक्मरानी को मजबूत किया और अंग्रेज़ों के साथ मुआहदे किए। और दोस्तों, जदीद कतर और आज़ादी 1916 में कतर बरतानिया का प्रोटेक्टोरेट बन गया। 1971 में कतर ने बाज़ाब्ता तौर पर आज़ादी हासिल की और शेख खलीफा बिन हामिद आल सानी हुक्मरान बने। आज़ादी के बाद कतर ने तेज़ी से तरक्की की, ख़ास तौर पर तेल और कुदरती गैस के ज़खायर दरियाफ़त होने के बाद। और मौजूदा दौर में आज कतर दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार होता है। यहाँ की दौलत का बड़ा ज़रिया कुदरती गैस और तेल है। कतर ने खेलों और सफारतकारी में भी बड़ा मकाम हासिल किया। ख़ास तौर पर फीफा वर्ल्ड कप 2022 की कामयाबी मेज़बानी के बाद दुनिया भर में अपनी शनाख्त मज़ीद मजबूत की। आल सानी ख़ानदान आज भी कतर पर हुक्मरान है और मुल्क जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर, तालीम, सेहत और माशियत के मैदानों में तेज़ी से तरक्की कर रहा है। और दोस्तों, अगर कतर के लोग और तर्ज़ ज़िंदगी देखा जाए तो कतर एक छोटा मगर इंतहाई तरक्की याफ्ता खलीजी मुल्क है, जहाँ रिवायती अरबी इक़दार और जदीद तर्ज़ ज़िंदगी साथ साथ चलते हैं। यहाँ के लोग इनका रहन सहन, माशरत और रोज़मर्रा ज़िंदगी एक मुनफरिद इम्तिज़ाज रखते हैं। कतर के लोग मकामी आबादी अगर देखी जाए तो कतर की कुल आबादी में मकामी कतरी सिर्फ तकरीबन 10 से 12% है। बाकी ज़्यादातर अफराद गैर मुल्की हैं। गैर मुल्की बरादरी पाकिस्तान, भारत, नेपाल, फ़िलिपाइन, मिस्र, श्रीलंका और दीगर ममालिक से लाखों अफराद कतर में काम के लिए मुकीम हैं। ज़बान देखी जाए तो अरबी सरकारी ज़बान है, लेकिन
انگریزی بھی بڑے پیمانے پر استعمال ہوتی ہے۔ مذہب اسلام قطر کا سرکاری مذہب ہے اور اکثریت مسلمان ہے۔ اگر خاندانی نظام کی بات کریں تو قطری معاشرہ خاندانی بنیادوں پر قائم ہے۔ خاندان ایک دوسرے سے جڑے رہتے ہیں اور قبائلی تعلقات کو اہمیت دی جاتی ہے۔ ثقافتی اقدار، حیا، مہمان نوازی اور اسلامی اقدار قطری طرز زندگی کی بنیاد ہیں۔ لباس، مرد عام طور پر تھوپ اور سر پر غترہ یا شماغ پہنتے ہیں جبکہ خواتین عبایا اور حجاب اختیار کرتی ہیں۔ خوراک، قطری کھانوں میں عربی ذائقہ نمایاں ہے۔ مجبوس چاول اور گوشت، مچھلی کا پکوان، ہریس اور کھجور خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ جدید ریسٹورنٹس میں دنیا بھر کے کھانے دستیاب ہیں۔ رہائش، دوحہ جیسے شہروں میں جدید بلند عمارتیں، شاپنگ مالز اور عالمی معیار کے رہائشی علاقے موجود ہیں۔ اگر ان کی روزمرہ زندگی کی بات کریں تو جمعہ کا دن مذہبی اور سماجی لحاظ سے سب سے اہم سمجھا جاتا ہے۔ قہوہ اور کھجور مہمان نوازی کی علامت ہے۔ قطر میں تفریح کے جدید ذریعے جیسے شاپنگ مال، ساحل، صحرائی سفری، کھیلوں کی تقریبات اور ثقافتی میوزیمز عام ہیں۔ جدیدیت کے باوجود قطری لوگ اپنی روایتی موسیقی، لوک رقص اور صحرائی کھیلوں، اونٹ دوڑ، شکار کو سنبھالے ہوئے ہیں۔ قطر کا معاشرہ ایک ایسا امتزاج ہے جہاں قدیم عربی روایات اور جدید مغربی طرز زندگی دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ مقام لوگ مذہب، ثقافت اور روایت سے جڑے ہیں جبکہ غیر ملکی آبادی قطر کی معاشی ترقی اور متنوع طرز زندگی کا اہم حصہ ہے۔ دوستوں، قطر تیل اور گیس کی دولت کی وجہ سے دنیا کے امیر ترین ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں کام کے مواقع اور اعلیٰ تعلیم کا معیار بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ ہے۔ قطر میں کام اہم شعبے تیل اور قدرتی گیس کی صنعت سب سے بڑی ہے۔ تعمیرات، بینکنگ، ہوائی سفر، سیاحت، تعلیم اور صحت کے شعبے بھی بڑے پیمانے پر روزگار فراہم کرتے ہیں۔ غیر ملکی کارکن قطر کی افرادی قوت کا بڑا حصہ غیر ملکیوں پر مشتمل ہے، خصوصاً پاکستان، بھارت، نیپال، فلپائن اور مصر سے لوگ یہاں کام کے لیے آتے ہیں۔ کام کے اوقات میں اگر دیکھیں تو عام طور پر ہفتے میں 5 یا 6 دن کام اور 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہوتی ہے اور تنخواہیں زیادہ اور ٹیکس فری ہیں۔ کمپنیز رہائش، سفری اخراجات اور طبی سہولتیں فراہم کرتی ہیں۔ لیبر کلاس کے لوگوں کو بعض اوقات سخت حالات اور کم اجرت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مگر حکومت نے حالیہ برسوں میں اصلاحات کی ہیں۔ اور دوستوں، قطر میں تعلیم، قطر میں پرائمری سے لے کر ہائر ایجوکیشن تک جدید تعلیمی نظام موجود ہیں۔ عربی سرکاری زبان ہے مگر زیادہ تر یونیورسٹیوں میں انگریزی ذریعہ تعلیم ہے۔ قطر میں کام اور تعلیم دونوں کے شاندار مواقع ہیں۔ ایک طرف یہ ملک لاکھوں غیر ملکیوں کو روزگار فراہم کرتا ہے اور دوسری طرف دنیا کی بہترین یونیورسٹیاں یہاں قائم ہیں جو طلباء کو علمی معیار کی تعلیم دیتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ قطر خلیج کے سب سے زیادہ پرکشش ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ اور اگر قطر کے مشہور مقامات دیکھے جائیں تو قطر ایک چھوٹا لیکن جدید اور ثقافتی لحاظ سے امیر ملک ہے۔ یہاں قدیم روایتی بازار، جدید ترین مالز، تاریخی مقامات، ساحل اور صحرا سب کچھ موجود ہے۔ سیاحت اور رہائش کے لحاظ سے یہ خلیج کے نمایاں ممالک میں سے ایک ہے، جیسے کہ دوحہ قطر کا دارالحکومت اور سب سے بڑا شہر ہے۔ سوق واقف، دوحہ کا قدیم روایتی بازار، میوزیم آف اسلامک آرٹ دنیا کے مشہور ترین اسلامی عجائب گھروں میں سے ایک ہے۔ قطرہ کلچرل ولیج فن، ثقافت اور ورثے کا مرکز ہے۔ اور دی پرل قطر ایک مصنوعی جزیرہ جو لگژری رہائش، شاپنگز، ریسٹورنٹس اور مرینا کے لیے مشہور ہے۔ الزیبرا فورٹ یہ یونیسکو کے علمی ثقافتی ورثہ میں شامل ہے۔ صحرا اور کیمپ قطر کے مشرق اور جنوبی صحرا سیاحوں کے لیے دلچسپ ہیں۔ کھیلوں کے مقامات خلیفہ انٹرنیشنل اسٹیڈیم اور الجنوب اسٹیڈیم جیسے فیفا ورلڈ کپ کے میدان دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ تو دوستو، قطر کے مقامات میں ایک طرف جدید دنیا کے شاندار نظارے ہیں تو دوسری طرف صحرائی روایات اور تاریخی ورثہ۔ یہی امتزاج قطر کو ایک منفرد اور پرکشش سیاحتی مقام بناتا ہے۔ دوستو، قطر میں سیاحت اور ویزا قطر اپنی ثقافتی وراثت، جدید طرز زندگی اور مہمان نوازی کے باعث دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ یہاں کی جدید عمارتیں، تاریخی بازار، عجائب گھر، ساحل اور صحرا سیاحت کو ایک منفرد رنگ دیتے ہیں۔ اور اگر قطر کے ویزے کی بات کریں تو پاکستان، بھارت، ترکی، یورپی یونین اور متحدہ ممالک کے شہریوں کو مختصر قیام کے لیے ویزا فری انٹری یا آن ارائیول ویزا مل سکتا ہے۔ زیادہ تر ممالک کے شہریوں کو 30 دن سے 19 دن تک قیام کی اجازت ملتی ہے۔
तो दोस्तों कतर दुनिया के उन चंद ममालिक में शामिल है जो अपनी रिवायती अरबी सकाफत और जदीद तर्ज ज़िंदगी को साथ लेकर चल रहे हैं। सियाह यहाँ सहराई मेहमान जोई से लेकर इल्मी मियार के खेलों के मैदानों और आलीशान शॉपिंग मॉल्स तक सब कुछ इंजॉय कर सकते हैं। उम्मीद है कि मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त दें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।